अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका होस्ट एहसन गोरी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक बहुत बड़ी खबर के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज एक बहुत बड़ी खबर सोशल मीडिया पर सर्कुलेट करती रही और वो ये है कि क्या बहरिया टाउन डिफॉल्ट करने जा रहा है। क्या लोगों ने जो उधर प्लाट्स खरीदे हुए हैं या जिन्होंने सरमायादारी की हुई है उनका क्या बनेगा। तो हमने जब अपने सोर्स के साथ राब्ता करने के बाद मलक रियाज से डायरेक्टली बात की तो मलक रियाज साहब का क्या कहना था, इसके ऊपर हम इन डिटेल बात करेंगे। वो तमाम लोग जिन्होंने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा ताकि आपको ये तमाम वीडियोस मेरी जो है वो एक तरतीब के साथ मिलती रहे। और इस वीडियो को अगर आपको पसंद है तो इसको लाइक और शेयर लाजमी कीजिएगा। तो नाज़रीन, आज की जो एक खबर सोशल मीडिया पर बड़ी जिद्दत के साथ सर्कुलेट कर रही है और वो ये है कि मलक रियाज साहब, उनकी तबीयत नहायत खराब है और बहरिया टाउन डिफॉल्ट करने जा रहा है। अब लोग बड़े परेशान हो गए हैं और परेशान भी क्यों ना हो कि लोगों ने लाखों और करोड़ों मालियत की सरमायाकारी की हुई है बहरिया टाउन में। और नाज़रीन, मैं आपको यह खबर देता चलूं कि अगर बहरिया टाउन डिफॉल्ट कर जाती है तो इससे पाकिस्तान को क्या नुकसान होगा। पाकिस्तान को यह नुकसान होगा कि पाकिस्तान की 60 से ज्यादा बड़ी इंडस्ट्री भी इसके साथ जो है वो डिफॉल्ट कर जाएंगी। उसमें सरिया, बजरी, ईंटें, सीमेंट, क्योंकि इन सारी इंडस्ट्री का बहुत सारा हिस्सा और बहुत सारी इनको सरमायाकारी बहरिया टाउन से हासिल होती है। तो हमने ये लाजम समझा कि हम अपने सोर्स के जरिए जो है वो मलक रियाज साहब से बात करें और उनसे पूछें कि सर ये इसमें कोई हकीकत है या ये सिर्फ एक आपके बारे में एक खबरें और एक सनसनी फैलाई जा रही है। क्योंकि इस वक्त आप मीडिया में बड़े इन है, कहीं एक स्कैंडल सामने आ रहे हैं तो कहीं ये आपको जिज करने के लिए एक स्कैंडल सामने तो नहीं आया। तो मलक रियाज साहब, क्योंकि मलक रियाज साहब ने इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के भी पैसे देने हैं, पाकिस्तान का भी कर्जा देना है, नवाज शरीफ साहब के साथ भी उनके कोई ताल्लुकात जो है वो आइडियल नहीं है, उनकी सेहत भी खराब है, आसफ अली जरदारी के साथ भी उनके ताल्लुकात बिगड़ चुके हैं, चौधरी शुजात हुसैन और उनकी जमात के साथ भी उनके बैकडोर राब्ते खत्म हो चुके हैं। और नाज़रीन, जो मैं सबसे बड़ी आपके साथ एक बात शेयर करने चाह रहा हूं कि मलक रियाज साहब के साथ जो एस्टेब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात थे वो भी इस वक्त कोई आइडियल नहीं जो है वो देखे जा रहे। इसलिए मलक रियाज साहब जो है वो इस वक्त जेरे अताब हैं और उनके बारे में ये जो खबरें चलाई जा रही हैं ये भी बड़ी इंकशाफात और हैरान कुन और मायूस कुन भी हैं। तो जब हमारी मलक रियाज साहब हमारे ज़राए की बात हुई तो मलक रियाज साहब ने इसकी तरदीद की। तो नाज़रीन, मैं पहले इससे कि इस सारे जो उनके साथ बात हुई उसको मैं एक इन डिटेल या एक तरतीब के साथ आपके साथ शेयर करूं, इससे पहले मैं मलक रियाज साहब का जो एक पॉजिटिव इमेज है वो मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि मलक रियाज साहब किस तरह पाकिस्तान के लिए खिदमत करते हैं। उन्होंने पाकिस्तानी अवाम के लिए बड़े काम किए हैं, गरीब लोगों के लिए दस्तरखान बनाए, उनके लिए रोजगार के, क्योंकि जो बहरिया टाउन है वो बहुत सारे लोगों का रोजगार का जरिया भी है। इसके अलावा और भी जो पाकिस्तान की भलाई के लिए या पाकिस्तान जब भी कोई डिजास्टर होता है तो उसमें मलक रियाज साहब जो है बढ़ चढ़कर हिस्सा डालते हैं और बहरिया टाउन की तरफ से एक बड़ा हिस्सा डाला जाता है ताकि पाकिस्तान इस डिजास्टर से बाहर आए। एक दो कॉलम जो है वो मेरी नजर से भी गुजरे जवेद चौधरी साहब के, जिसमें जवेद चौधरी साहब ने अगर किसी के कर्जे का कॉलम लिखा, अगर किसी के किडनीज पे कोई कॉलम लिखा कि फलां अपने किडनी ट्रांसप्लांट कराने के लिए गरीब शख्स है लेकिन उसके पास पैसा नहीं है, तो मलक रियाज साहब ने एक बड़ी रकम जो है वो उनके इलाज पर लगाई। इसके अलावा गरीब लोगों की बड़ी वो मदद करते हैं। इसके पहले भी जो भी गवर्नमेंट आती है वो अगर मलक रियाज साहब उनके हाथों इस्तेमाल नहीं होते या मलक रियाज साहब किसी को कुछ फायदा नहीं देते तो वो जेरे अताब रहते हैं। वो नवाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट हो, वो आसफ अली जरदारी की गवर्नमेंट हो या इमरान खान की गवर्नमेंट हो, कहीं ना कहीं मलक रियाज साहब का एक किरदार रहा है किसी ना किसी बड़ी डील में, कहीं ना कहीं मलक रियाज साहब खबरों में जरूर रहे हैं। तो नाज़रीन, मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूं इसके अलावा मलक रियाज साहब की जो इसके अलावा जो खिदमात हैं
وہ بڑی اہمیت کی حامل ہے کہ انہوں نے ہاؤسنگ سوسائٹی کے سٹرکچر کو بڑا بہتر بنایا. آج کل جو آپ کو یہ جو سوسائٹیز نظر آتی ہیں ان میں ایک ویل کارپیٹڈ روڈ نظر آتے ہیں, آپ کو پارکنگ نظر آتی ہے, لائٹس نظر آتی ہیں. تو سر یہ سارا سٹرکچر جو ہے وہ ملک ریاض صاحب کی مرہون منت ہے. سب سے پہلے بحریہ ٹاؤن پاکستان کی سب سے پہلی سوسائٹی تھی جنہوں نے ایک بڑی کامیابی کے ساتھ جو ہے وہ آگے بڑھے. تو اس لیے کہا یہ جائے گا کہ پاکستان کا ایک سافٹ اور ایک روشن امیج جو ہے وہ دکھانے کے لیے ملک ریاض صاحب کی ایک بہت بڑی کاوش ہے, اور میں اس کے اوپر تعریف کرنا چاہوں گا ملک ریاض صاحب کی. اگر آج بھی جو پاکستان کے کچھ ایسے جو ہے وہ شہر ہیں یا صوبے ہیں جن میں ہاؤسنگ سٹرکچر اچھا نہیں ہے, جیسا کہ کراچی یا لاہور کی بات کر لیں, یا کہیں ایسے سیالکوٹ یا کچھ ایسے فیصل آباد جہاں پہ زمین ہے تو صحیح لیکن گلیاں تانگ ہیں, کچھ اس طرح کے سٹرکچر بنے ہوئے ہیں جس کی وجہ سے لوگ بڑے پریشان رہتے ہیں, اور کہیں سیوریج کا کوئی سٹرکچر اچھا نہیں ہے, کہیں بجلی کا سٹرکچر اچھا نہیں ہے, کہیں انڈر پاس اچھے نہیں بنے ہوئے, روڈ اچھے نہیں بنے ہوئے. تو ملک ریاض صاحب کو اگر آج بھی آپ ہاؤسنگ سوسائٹی کا صدر بنا دیں یا اس کو آپ اون کر دیں, آج بھی آپ کراچی ملک ریاض صاحب کے حوالے کر دیں تو وہ نہ صرف ہاؤسنگ سٹرکچر کو بہتر کر دیں گے بلکہ جس طرح کراچی کو روشنیوں کا شہر کہا جاتا تھا وہ پھر سے اپنی وہی قدر و منزلت جو ہے وہ حاصل کر لے گا. تو ناظرین جس طرح میں نے کہا کہ اگر ملک ریاض صاحب کا بحریہ ٹاؤن ڈیفالٹ کرتا ہے تو نہ صرف بحریہ ٹاؤن ڈیفالٹ کرے گا بلکہ اس کے ساتھ 60 بڑی انڈسٹری بھی ڈیفالٹ کر جائیں گی, اور وہ تمام جو اس کے علاوہ ریئل اسٹیٹ کے چھوٹے چھوٹے انویسٹر اور چھوٹے چھوٹے جو ہے وہ حصے ملک ریاض صاحب کے ساتھ کام کرتے ہیں وہ بھی زیر عتاب اور مشکلات کا شکار ہو جائیں گے, اور بہت سارے لوگوں کا جو روزگار اٹیچ ہے بحریہ ٹاؤن سے وہ بھی پریشان ہوں گے, کیونکہ پاکستان میں پہلے تو بے روزگاری کی شرح بڑھ رہی ہے تو اس سے اور زیادہ جو ہے وہ بڑھنے لگ جائے گی. تو ناظرین یہ تھا کہ اس کے اوپر جب ہماری ملک ریاض صاحب سے بات ہوئی تو ملک ریاض صاحب نے کہا جی یہ صرف ایک ہیومر پھیلایا جا رہا ہے اور ایک سنسنی پھیلائی جا رہی ہے, یا میری اس جو پاکستان کے لیے خدمات تھی ان کو مجھے میڈیا کے اوپر جو میرا ٹرائل کیا جا رہا ہے, میڈیا ٹرائل کیا جا رہا ہے, اس کو ایک غلط رخ دینے کے لیے یا میرا نیگیٹو امیج کریٹ کرنے کے لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے. ایسا کچھ نہیں ہے کہ بحریہ ٹاؤن ڈیفالٹ کرنے جا رہا ہے, بلکہ بحریہ ٹاؤن دن بدن جو ہے وہ آگے ہی آگے ترقی کرے گا. ہاں انہوں نے ایک بات کی تصدیق ضرور کی, انہوں نے کہا جی میری صحت جو ہے اس کے بارے میں یہ ہے کہ میری صحت اب اچھی نہیں رہتی, لیکن یہ ہے کہ میں بحریہ ٹاؤن میں میرا خون شامل ہے اور میں نے بحریہ ٹاؤن کو اپنے پاؤں پر کھڑا کرنے کے لیے, کامیاب کرنے کے لیے دن رات محنت کی ہے, اور میں کبھی بھی نہیں چاہوں گا کہ بحریہ ٹاؤن ڈیفالٹ کرے, بلکہ میں اس کے لیے آگے بڑھوں گا اور مجھے جو بھی کچھ کرنا پڑا میں بحریہ ٹاؤن کو ڈیفالٹ کرنے نہیں ہونے دوں گا. تمام وہ لوگ جن کی سرمایہ کاری ہے, پلاٹس ہیں یا وہ بحریہ ٹاؤن میں سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں وہ اس بات کا اطمینان رکھیں کہ بحریہ ٹاؤن کہیں نہیں جا رہا بلکہ بحریہ ٹاؤن دن بدن آگے بڑھے گا اور پاکستان کے روشن مستقبل کی ضمانت بنے گا. اپنے ہوسٹ احسن گوری کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.